अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूवर्स, मैं डॉक्टर अज़हर हुसैन अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर अज़हर हुसैन ऑफिशियल से आप सबसे मुखातिब हूँ। आज हम जिस दवा का तज़किरा करने जा रहे हैं उसका नाम है एकोनाइट। किसी भी मेटेरिया मेडिका को अगर खोला जाए तो सबसे पहली दवा जो सामने आती है वो एकोनाइट ही है। एकोनाइट बहुत ज़्यादा पॉलीक्रिस्ट रेमेडी है और इसको होम्योपैथिक फर्स्ट एड में भी बहुत बड़ा मकाम हासिल है, क्योंकि एकोनाइट बहुत सारी इमरजेंसी की कैफियत में बहुत क्विक रिजल्ट्स जो है वो देती है। सारी ऐसी कॉम्प्लिकेशंस जो अचानक ज़ाहिर हों यकायक बैठे बैठे मरीज़ फॉर एग्ज़ाम्पल रिलैक्स हालत में बैठा है और उसको फ़ौरन से कोई दर्द उठा है, कोई तकलीफ़ हुई है, घबराहट हुई है, हर वो अलामात जो बहुत क्विकली ज़ाहिर हो उसमें एकोनाइट जो है वो बहुत कमाल का एक्शन रखती है। इसका बहुत ज़बरदस्त एक्शन जो है वो देखा गया है, जिसमें ब्रेन है, सीरियस एंड म्यूकस मेम्ब्रेन्स हैं और इसके अलावा ब्लड, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, आइज़, कार्डियक मसल्स, डाइजेस्टिव सिस्टम और इसी तरह बहुत सारी वाइल्ड रेंज है जो एकोनाइट के ज़मरे में आती है, या एकोनाइट जिन जिन आज़ा पे काम करती है। अगर एकोनाइट की अलामात का तज़किरा करें तो वो ठंडी और खुश्क हवा के लगने से मेजॉरिटी ऑफ सिम्टम्स जो हैं वो इसके ज़ाहिर होना शुरू होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक मरीज़ गाड़ी से उतरा है या कमरे से बाहर ठंडी हवा में जाता है और उसे फ़ौरन छींकी आनी शुरू हो जाती हैं, बुखार हो जाता है, गला ख़राब हो जाता है, सच एज़ कुछ भी इस तरह से कोई भी अलामत ज़ाहिर होती है तो उसकी दवा जो है वो एकोनाइट ही होगी। इसके अलावा ठंडी हवा के लगने से और इसके साथ अचानक किसी बैड न्यूज़ के, बुरी खबर के सुनने से अगर कोई अलामात ज़ाहिर होती हैं तो उसकी टॉप ऑफ रैंक जो दवाई है वो एकोनाइट है, जिसमें बहुत सारे फोबियाज, बहुत सारे फेयर्स जो हैं वो पाए जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा मौत का खौफ है। मौत का खौफ यहाँ तक है कि मरीज़ अपनी मरने का दिन, टाइम और जगह तक को प्रिडिक्ट कर देता। अगर ऐसा कोई पेशेंट आपके गिर्द हो तो उसे एकोनाइट 200 या 1 mg की एक डोज दें और फिर होम्योपैथिक का करिश्मा देखें। इसके साथ साथ मौत के खौफ के साथ और भी बहुत सारे फोबियाज, बहुत सारे खौफ जो हैं वो एकोनाइट में पाए जाते हैं, जैसा कि हजूम में जाने का डर, रोड क्रॉस करने का डर, किसी भी महफिल में जाने से मरीज़ जो है वो गुरेज करता है हजूम की वजह से, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर शदीद बेचैन और शदीद बेआरामी, शदीद मेंटल एंड फिज़िकल रेस्टलेसनेस जो है वो एकोनाइट के पेशेंट में देखी जाती है। इसके साथ साथ एकोनाइट का मरीज़ म्यूज़िक से मज़ीद उदास हो जाता है। इसके साथ अगर कंपैरिजन में देखा जाए तो एक दवा और है मेटेरिया मेडिका में, स्पार्डेला। स्पार्डेला का पेशेंट भी म्यूज़िक से जो है वो मज़ीद उदास होता है। अगर ड्यूरिंग मेंसेस लेडीज़ म्यूज़िक से एग्रेवेट हों या म्यूज़िक से मज़ीद इरिटेट हों या म्यूज़िक से मज़ीद उदास हों तो उनकी दवा जो है वो नेट्रम कार्ब हुआ करती है। इसी तरह अगर, जैसे मैंने पहले तज़किरा किया है, डर या खौफ या किसी बैड न्यूज़ की वजह से किसी भी किस्म के अगर अलामात ज़ाहिर हों
تو ان کی ٹاپ آف رینک دوا جو ہے وہ ایکونائٹ ہے۔ اسی طرح لیڈیز میں اگر ڈر، خوف یا کسی بری خبر کی وجہ سے مینسز دب جائیں تو بھی ان کی دوا ایکونائٹ ہی ہوگی۔ ایکونائٹ کا فیور اگر ہم دیکھیں، بخار کی بہت آؤٹ کلاس دوا ہے۔ ایسا بخار جو ٹھنڈی اور خشک ہوا کے لگنے سے ہو اور بخار کے دوران جلد سرخ، خشک، اور مریض کی جو اس کی ایک ٹپیکل علامت ہوتی ہے بخار میں، نارملی تو پیشنٹس کی دونوں گالیں، دونوں چیکس جو ہیں وہ ریڈ ہوتی ہیں، لیکن ایکونائٹ کے پیشنٹ کی ایک چیک ریڈ ہوگی اور دوسری پیل ہوگی۔ یہ بھی اس کی ایک بہت کلاسیکل فائنڈنگز میں سے ایک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مریض کو شدید بے چینی، شدید ریسٹ لیسنس جو اس کی ہر طرح کی علامات میں پائی جاتی ہیں، اسی طرح یہ ریسٹ لیسنس اس کی بخار میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ مریض کو شدید ٹھنڈا پانی پینے کی خواہش ہوتی ہے۔ لیٹے بیٹھے کسی بھی کروٹ مریض کو سکون نہیں ہوتا، اور بخار کو پسینہ آنے سے ریلیکسیشن فیل ہوتی ہے۔ ایکونائٹ کو ہم ہومیوپیتھک ایسپرین بھی کہتے ہیں، کیونکہ بیسیکلی یہ ایک پسینہ آور دوا ہے جس کے استعمال سے سویٹنگ اگر دبی ہوئی ہو تو وہ رونما ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ دانت نکالنے کے دوران بچوں میں دورے پڑنا، بچوں میں فٹس اگر ڈیورنگ ڈینٹیشن ہوں، اور یا ڈیورنگ ڈینٹیشن تیز بخار کی وجہ سے اگر بچوں میں فٹس آتے ہیں تو ان کی بھی ٹاپ آف رینک دوا جو ہے وہ ایکونائٹ ہی ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ شدید خشک کھانسی جو ٹھنڈی ہوا کے لگنے سے شروع ہو، اور اس کا ایک کلاسیکل سمٹم جو کھانسی کے دوران دیکھا گیا ہے، پیشنٹ ایسے دونوں ہاتھوں سے اپنے گلے کو کھانستے ہوئے پکڑ لیتا ہے، یہ بھی اس کا ایک ریڈ لائن سمٹم گنا جا سکتا ہے۔ شدید خشک کھانسی جس کے ساتھ پیشنٹ کو سفوکیشن فیل ہو، سانس رکتا ہوا، دم گھٹتا ہوا فیل ہو، اور اسپیسیفکلی کھانسی جو ہے سانس کو باہر نکالتے وقت ہو، تو اس کی ٹاپ آف رینک دوا ایکونائٹ ہے۔ اس کا اگر کمپیریزن ہم کاسٹیکم سے بھی اس سمٹم پہ کر سکتے ہیں۔ کاسٹیکم میں بھی کھانسی جو ہے وہ جب مریض سانس کو باہر نکالتا ہے تو پھر شروع ہوتی ہے۔ اگر سانس کو انہیل کرنے سے کھانسی ہو تو اس کی دوا سپونجیا ٹوسٹا ہوا کرتی ہے۔ کھانسی ٹھنڈی اور خشک ہوا کی وجہ سے شروع ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ بخار کی علامات کے ساتھ اگر ایکیوٹ ٹائیفائڈ کی فرسٹ سٹیج جس کے ساتھ شدید مریض کو بے چینی، پیٹ کے عوارضات اور شدید ریسٹ لیسنس ہو، مریض کو ٹھنڈا پانی پینے کی خواہش ہو اور ٹائیفائڈ کی فرسٹ سٹیج ہو، تو ایسی کیفیت میں بھی دوا جو ہے وہ ایکونائٹ ہی ہوا کرتی ہے۔ اگر اس کے مائنڈ سمٹمز کو ہم دیکھیں تو اس میں شدید خوف، شدید بے چینی، بہت سارے فوبیاز، بہت سارے ڈر، جن میں ٹاپ آف رینک جو ہے وہ موت کا خوف ہے۔ مریض موت کا دن اور جگہ تک پریڈکٹ جو ہے وہ کر دیتا ہے۔ شدید خوف اور ڈر کی وجہ سے مریض کی نیند جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے، اور عموماً سوتے سوتے اسے ڈراؤنے خواب جو ہیں وہ آتے ہیں۔ سر بوجھ کے ساتھ شدید درد، گرم اٹھتے ہوئے چکر، بستر سے اٹھتے ہوئے اگر چکر آئیں تو اس کی بھی ٹاپ آف رینک دوا جو ہے وہ ایکونائٹ ہوا کرتی ہے۔ اس کے ساتھ بورنگ قسم کا ہیڈیک جو ہے وہ ایکونائٹ میں دیکھا جاتا ہے، اور سر درد کی شدت کی وجہ سے
मरीज़ के बाल, जैसे हम एक आम फ़हम मुहावरा है ना कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं, और इसमें एकोनेट में ये इसकी स्किन सिम्पटम में देखा गया है कि मरीज़ की जिल्द जो है वो खुश्क होती है, सर्द होती है, और ऐसे जैसे बाल खड़े हुए हुए मरीज़ को फ़ील होते हैं, वो देखने से भी अंदाज़ा किया जा सकता है उसका। इसके साथ-साथ कान दर्द के लिए भी एकोनाइट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा तवातर से किया जाता है। कान जो है वो सुर्ख हो और म्यूज़िक सुनने से कान के दर्द में एग्रवेशन हो, तो दवा जो है वो एकोनाइट हुआ करती है। इसका ओटेल्जिया में या कान की अलामात में एक और बड़ा गोल्डन सिम्पटम जो है वो होता है कि मरीज़ को लेफ़्ट ईयर में पानी का कतरा महसूस होता है। ये उसका डिल्यूजन होता है, फिज़िकली नहीं होता। मरीज़ को फ़ील होता है ऐसे कि उसके लेफ़्ट ईयर में कोई पानी का कतरा है। ये भी एकोनाइट की एक रेड लाइन सिम्पटम गिनी जा सकती है। इसके साथ-साथ ठंडी और खुश्क हवा लगने से, शदीद ज़ुकाम, छींकें, नाक खुश्क और नाक की जड़ में रूट ऑफ नोज़ जो है उसमें मरीज़ को शदीद दर्द महसूस होता हो। उसके साथ-साथ नाक से शदीद छींकों की वजह से या फ्लू के बहुत ज़्यादा बैड इफ़ेक्ट्स की वजह से नॉस्ट्रल से ब्लीडिंग का होना, जो कि ब्राइट रेड कलर का ब्लड जो है वो मरीज़ के नॉस्ट्रल से निकल सकता है। इसके साथ-साथ अगर, जैसा कि मैं पहले भी ज़िक्र कर चुका हूँ, बच्चों में अगर देखा जाए तो एकोनाइट जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव साबित होती है, जिसमें बच्चों में शदीद खांसी, ज़ुकाम, और बच्चा बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा, इरिटेबल होगा, और उसकी एक गाल बुखार के दौरान स्पेसिफिकली बच्चे की जो एक चीक है वो रेड होगी और दूसरी जो है वो पेल होगी। इस सिम्पटम पे एक चीक जो है वो रेड और दूसरी पेल जो है वो कैमोमिला और इपिकाक में भी देखी जा सकती है। इसके साथ साथ रेक्टम में रात के वक़्त सुइयां चुभना और ब्लीडिंग पाइल्स का होना, जो कि शदीद बेचैनी और रेस्टलेसनेस के साथ हो, और बहाना जो है मरीज़ को कटे हुए सब्ज़ पत्तों की तरह आता है। ये भी एकोनाइट का एक रेड लाइन सिम्पटम है। इसके साथ अगर हार्ट सिम्पटम देखी जाए तो वो भी एकोनाइट में बहुत ज़्यादा टॉप ऑफ रैंक हैं, जिनमें शदीद पल्पिटेशन, खौफ, घबराहट, नब्ज़ जो है वो थ्रम्बलिंग पल्स होती है, इसमें मरीज़ की बहुत नब्ज़ भरी हुई फील होती है। अगर किसी बुरी खबर, सदमे, डर या खौफ की वजह से पल्पिटेशन मरीज़ की अमूमन तेज़ रहती हो, घबराहट बहुत ज़्यादा फील होती हो, तो उसकी टॉप ऑफ रैंक दवा जो है वो एकोनाइट ही हुआ करती है। एकोनाइट को अमूमन हम क्लिनिकली प्रैक्टिस में देखा गया है कि एकोनाइट को हम हार्ट डिजीज़ की, एंजाइना पेक्टोरिस की, या सच एज़ जितनी भी हार्ट डिजीज़ हैं उनकी फर्स्ट स्टेज में या किसी भी स्टेज में इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें मरीज़ को शदीद खौफ हो। मरीज़ आके अमूमन कंप्लेन करता है कि डॉक्टर साहब मुझे हार्ट प्रॉब्लम हो गया, मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे फ्यूचर का क्या बनेगा, मेरे घर वालों का क्या बनेगा। अगर ऐसी अलामात दिखें तो एकोनाइट 1 एम की एक डोज़ मरीज़ को लाजमन दें। उससे उसकी जो एक एंग्जाइटी है, जो स्ट्रेस है अपनी बीमारी को लेके, अपनी फैमिली को लेके, अपने बच्चों को लेके, विद द ग्रेस ऑफ गॉड वो बहुत जल्दी रिलीज़ हो जाएगा, जिसके साथ मरीज़ की पल्पिटेशन नॉर्मल होंगी और उसके हार्ट सिम्पटम जो हैं वो बहुत ज़्यादा जल्दी संभलना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ अगर देखा जाए, जो नेक मसल्स हैं, गर्दन के पीछे वाले जो मसल्स हैं, उनमें शदीद खिंचाव और दर्द जो है वो पाया जाता है।
اور جو مسل کی سٹفنس ہے اس کے ساتھ بھی مریض کو شدید گھبراہٹ اور بے چینی دیکھی جاتی ہے۔ اس کی mortalities کا اگر ذکر کریں، ایکونائٹ کی کمی بیشی اگر اس کا ہم تذکرہ کریں تو ٹھنڈی اور خشک ہوا کے لگنے سے، گرم کمرے میں شام اور رات کے وقت متاثرہ حصے پر لیٹنے سے، میوزک سننے سے اور سگریٹ نوشی سے اس کی علامات جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایکونائٹ کے پیشنٹ بیڈ نیوز کی بری خبر کے سننے سے، ڈر یا خوف کی وجہ سے، کسی سٹریس کی وجہ سے اس کی علامات جو ہیں وہ ایگراویٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور جو اس کی کمی ہے وہ انکورنگ سے، دوران بخار مریض کپڑا لینا پسند نہیں کرتا، انکور کھلا بغیر کپڑے کے لیٹنا یا رہنا پسند کرتا ہے، اور کھلی ہوا میں اس کے مریض جو ہیں وہ اپنے آپ کو بہتر محسوس کرتے ہیں۔ اگر اس کو چند الفاظ میں بیان کرنا چاہیں تو ہر بیڈ نیوز، ہر بری خبر، ہر خوف اور ڈر کی وجہ سے جو علامات سچ ایز کچھ بھی جسم میں پیدا ہوں تو ان کی ٹاپ آف رینک دوا وہ ایکونائٹ ہوا کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی ایکیوٹ ڈیزیزز ہیں، جتنی بھی ایکیوٹ سمٹمز ہیں کسی بھی بیماری سے ریلیٹڈ، ان میں ایکونائٹ دوا ہوا کرتی ہے۔ اس کو مختلف پوٹینسیز میں یوز کیا جا سکتا ہے اور یوز کیا جاتا ہے۔ اس کو میں اگر ہم تھوڑا سا پوٹینسی کے میٹر کو ڈسکس کریں ٹپس کے طور پہ، تو اگر پیشنٹ آپ کے پاس کلینک پہ مائلڈ سی ٹون لے کے آتا ہے، یہ میرا کلینکل ایکسپیرینس ہے، اگر پیشنٹ بڑی مائلڈ سی ٹون کے ساتھ آتا ہے، ڈاکٹر صاحب بڑی گھبراہٹ ہو رہی ہے، ڈاکٹر صاحب مجھے بخار ہے، ڈاکٹر صاحب مجھے، بڑے پولائٹلی بات کرتا ہے، بڑی مائلڈ سی ٹون میں، پیشنٹ کی ٹون دوران بیماری بھی اگر بالکل مائلڈنیس اس میں دیکھی جائے، بڑی حلیم الطبع مریض ہو، ڈیورنگ النیس بھی اپنے سمٹم بھی بڑی آسانی کے ساتھ اور بڑے ایزیلی اور بڑے کوائٹلی، بڑے دھیمے لہجے سے اگر مریض آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہے تو ایسے پیشنٹس عموماً ایکونائٹ یا سچ ایز کسی بھی دوا کی جو اس کی شروعات ہے اس کو 30 سے کرنا چاہیے۔ اگر مریض کی ٹون زیادہ ہو، ڈاکٹر صاحب منو تک نہ کیے، ڈاکٹر صاحب مجھے بخار ہو گیا، ڈاکٹر صاحب، اگر ایک اسپرٹ لے کے آتا ہے پیشنٹ آپ کے پاس، ایک فل آف ٹون آتا ہے، اس کی دوا جو ہے سچ ایز بیماری کوئی بھی ہو، دوائی آپ کی کوئی بھی سلیکٹ ہو، دوا آپ کی کوئی بھی سلیکٹ ہو، تو اس کی شروعات عموماً 200 سے کرنی چاہیے۔ اگر اسی طرح پیشنٹ کی ٹون بڑھتی جاتی ہے یا سمٹمز کی جو ہے وہ سمٹمز جو ہیں وہ بہت زیادہ اگریسو ہوتے جاتے ہیں تو ہمیں پوٹینسی کو بھی ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا اکارڈنگ ٹو سمٹمز، اکارڈنگ ٹو پیشنٹ بیہیویئر پوٹینسی کو رائز کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر پریکٹیشنر کا، ہر ڈاکٹر کا اپنا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور وہ اپنے ایکسپیرینس کے مطابق ہی پوٹینسی اور دوا سلیکٹ کرتا ہے۔ آج کا جو ٹاپک ہم نے ایکونائٹ پہ ڈسکس کیا، اگر آپ کے لیے یہ فائدہ مند ثابت ہو تو اس کو دوستوں کے ساتھ رفع عامہ کے لیے ضرور شیئر کریں۔ اور میں اپنے چینل پہ جتنے بھی ادویات بتاتا ہوں یا جتنے بھی نسخہ جات بتاتا ہوں، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کے اس کا استعمال کریں۔ میری بتائی ہوئی علامات اگر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں، یہ آپ کی طرف سے میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔